बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अल्केन, अल्कीन और अल्काइन जैसे आप लोगों ने वो सारे टॉपिक पढ़ लिए। तो इसके बाद ये चूँकि बहुत लेंथी चैप्टर है और इसमें टॉपिक भी बहुत ज़्यादा है, तो अब ये नेक्स्ट टॉपिक शुरू हो रहा है हमारा, बेंजीन एंड सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन, और यही इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक है। देखिए, बेंजीन के बारे में आप लोगों ने सुना भी है, बेंजीन के बारे में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा कि बेंजीन जो है ना, इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है C6H6, हाइड्रोकार्बन है। लेकिन इसकी बाकी प्रॉपर्टी हम देखेंगे, पढ़ेंगे, तो इसकी प्रॉपर्टी जो है वो अल्केन, अल्कीन या अल्काइन की तरह नहीं है, और ना ही अल्केन और अल्कीन या अल्काइन का जर्नल फार्मूला जो है वो इसके ऊपर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो बेसिकली फार्मूले को देखकर है तो ये हाइड्रोकार्बन, लेकिन इसकी प्रॉपर्टी जो है वो तमाम हाइड्रोकार्बन के बाकी ग्रुप से, अल्केन, अल्कीन और अल्काइन से बिल्कुल अलग है। इसमें कुछ जर्नल इंफॉर्मेशन है इसी स्लाइड में, इस पेज में। तो उसमें नंबर 1 तो ये आता है कि ये सबसे पहले किसने डिस्कवर्ड किया था, तो माइकल फेराडे ने इसको डिस्कवर्ड किया था। और डिस्कवरी के बाद इसको किस साइंटिस्ट ने आइसोलेट किया था, तो उस साइंटिस्ट का नाम है हॉफमैन, उसने आइसोलेट किया था। मॉलिक्यूलर फार्मूला मैंने पहले भी बताया है, इसका क्या है, C6H6 है। मॉलिक्यूलर वेट कार्बन के एटॉमिक मास 12 होता है, तो 12 मल्टीप्लाइड बाई 6 72 आ जाएगा, और प्लस 1 मल्टीप्लाइड बाई 6 आ जाएगा। तो इसका मॉलिक्यूलर वेट जो है वो 78 बन रहा है। इसके जो मेन फीचर है, नंबर 1, इसके अंदर रेजोनेंस है। अब रेजोनेंस क्या है, तो इसके बारे में आप अगले टॉपिक्स में, अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। और एक इसके इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। तो कुछ रिएक्शन इसके आएंगे जो यहाँ पे मेंशन नहीं है, वो बेसिकली एडिशन रिएक्शन है। तो एडिशन रिएक्शन जो है वो भी इसके बारे में आप लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। अब ये उसकी थोड़ी सी डिटेल बता रहा है। और इस तरह की जो चीज़ें होती है ना, ये MCQ के लिहाज से, एंटी टेस्ट के लिहाज से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है। तो माइकल फेराडे डिस्कवर्ड बेंजीन इन 1825। इस चीज़ को आपने देखना है कि 1825 में माइकल फेराडे ने इसको जो है वो डिस्कवर्ड किया था। किसने डिस्कवर्ड किया था? माइकल फेराडे ने इसको डिस्कवर्ड किया था। कब डिस्कवर्ड किया था? तो ये आपको नज़र आ रहा है कि माइकल फेराडे ने इसको डिस्कवर्ड किया था 1825 में। किसमें? 1825 में। ये आपको नज़र आ रहा है। इसके बाद आप देखें, ड्यूरिंग द डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन ऑफ वेजिटेबल ऑयल। डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन के बारे में आपने कोल की डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन के बारे में पढ़ा है, तो उसमें से आप मतलब देख सकते हैं या वहाँ से आप इस चीज़ को नोट कर सकते हैं कि जब माइकल फेराडे ने वेजिटेबल ऑयल लेकर इसकी डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन की, जिसमें हम क्या करते हैं, आमतौर पर किसी कंपाउंड को किसी मिक्सचर को हम एयर की एब्सेंस में या ऑक्सीजन की एब्सेंस में हाई टेम्परेचर पर हीट देते हैं, तो उस प्रोसेस को हम डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन कहते हैं। तो डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन की मदद से इसको अलग किया गया। फिर उसके बाद होममैन आइसोलेटेड इट फ्रॉम कोल टार। कोल टार क्या है? ये कोल का एक फ्रैक्शन होता है। जैसे अगर हम कोल की डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन करते हैं तो आगे कोल जो है उससे मुख्तलिफ चीज़ें हासिल होती है। कोल टार बनता है, कोल गैस बनती है और कोक बनता है। तो कोल टार जो है ना, वो कोल की डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन का एक इम्पॉर्टेंट फ्रैक्शन होता है। और इसी कोल टार के अंदर बहुत सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, या कोल टार जो है वो ऑर्गेनिक कंपाउंड का एक यूं समझ ले कम्प्लेक्स मिक्सचर होता है। तो उसमें से एक कंपाउंड जो है, जब कोल टार की हम आगे फिर करते हैं
फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करते हैं तो उसमें से हमारे पास एक कंपाउंड बेंजीन हासिल होता है. एज अ फंक्शनल ग्रुप बेंजीन एंड सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन आर कॉल्ड एरीन्स. ठीक है ना. अगर इसके साथ बेंजीन का कोई सब्स्टिट्यूटेड हो तो वो भी एरोमेटिक. असल में ये सारे कंपाउंड ताल्लुक रखते हैं एरोमेटिक कंपाउंड से. बेंजीन या जिन कंपाउंड में बेंजीन मौजूद हो उन तमाम कंपाउंड को हम क्या कहते हैं, एरोमेटिक कंपाउंड. और इस चैप्टर में जो स्टार्ट में क्लासिफिकेशन का टॉपिक है उसके अंदर आपने एरोमेटिक कंपाउंड पढ़े होंगे कि बेंजीन एंड इट्स रिलेटेड कंपाउंड, यानी जिन कंपाउंड में बेंजीन हो वो सारे क्या कहलाते हैं, एरोमेटिक कंपाउंड्स कहलाते हैं. तो अगर हमारे पास बेंजीन के साथ कोई C3 का ग्रुप या कोई और सब्स्टिट्यूट अटैच हो तो ऐसे तमाम बेंजीन को फिर हम एरीन्स भी कहते हैं. अब सबसे पहली चीज़ इसमें कॉमन सिस्टम ऑफ नेमिंग, यानी नेमिंग का सिस्टम आता है कि बेंजीन या इससे जो रिलेटेड एरोमेटिक कंपाउंड हैं उनकी हम नेमिंग कैसे करते हैं. और नेमिंग के लिहाज से यूँ समझ ले कि कई क्वेश्चन भी आ जाते हैं, बोर्ड के पेपर में भी क्वेश्चन आते हैं. यहाँ पर एक स्लाइड के अंदर मैंने पंजाब की जो टेक्स्ट बुक है वहाँ से भी एक पिक्चर स्लाइड में डाली है, क्योंकि उसके अंदर जो रूल है वो ज़्यादा आसानी से समझने वाले हैं. तो पंजाब टेक्स्ट बुक की जो केमिस्ट्री की सेकेंड ईयर की बुक है वहाँ से भी मैंने रूल की कुछ चीज़ें डाली हुई हैं. बहरहाल जैसे आप लोग जानते हैं कि ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है ना उनकी दो तरह की नेमिंग होती है. एक कॉमन सिस्टम होता है और एक जो है वो ट्राइवाइल सिस्टम होता है. सॉरी, कॉमन सिस्टम या ट्राइवाइल, और दूसरा आयोपिक होता है. कॉमन सिस्टम और ट्राइवाइल नेमिंग या ट्राइवाइल सिस्टम एक ही है, लेकिन आयोपिक सिस्टम इससे अलग है. कॉमन सिस्टम क्या है उसके बारे में भी आप जानते हैं. किसी भी कंपाउंड को अगर उसके सोर्स की बिना पर बग़ैर किसी रूल के, आयोपिक रूल के नाम दिया जाता है तो उसको हम ट्राइवाइल भी कहते हैं और उसको हम कॉमन सिस्टम भी कहते हैं. बेंजीन के अंदर ये क्वालिटी है कि इसके अंदर जो ट्राइवाइल नेम है या जो कॉमन नेम है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, वो स्पेशल नेम है. और ज़्यादातर हम वही कॉमन सिस्टम, कॉमन नेम या ट्राइवाइल नेम हम यूज़ करते हैं. तो ट्राइवाइल नेम या कॉमन सिस्टम के जो मेन रूल हैं उसमें नंबर 1 तो ये होता है कि पेरेंट नेम इज़ बेंजीन. आखिर में जो नाम आप लिखेंगे वो बेंजीन का होगा, और जो भी सब्स्टिट्यूट अटैच होगा उसको आप प्रीफिक्स के तौर पर शुरू में लिखेंगे. जैसे अगर बेंजीन के साथ मिथाइल अटैच है तो आप लिखेंगे मिथाइल बेंजीन. अगर इथाइल का ग्रुप बेंजीन के साथ अटैच हो तो आप उसका कॉमन नेम क्या लिखेंगे, इथाइल बेंजीन लिखेंगे. क्लोरो का ग्रुप अटैच हो, क्लोरो बेंजीन आप लिखेंगे. लेकिन साथ एंड में आपने बेंजीन डालना है. जो सब्स्टिट्यूट है वो प्रीफिक्स के तौर पर आएगा. नाइट्रो का ग्रुप अगर बेंजीन के साथ अटैच है तो नाइट्रो बेंजीन हो जाएगा. द सब्स्टिट्यूट एंड द बेंजीन रिंग टेकन टुगेदर में फॉर्म न्यू पेरेंट नेम, यानी वो पूरा एक नेम बन जाएगा. द लार्जेस्ट पेरेंट नेम इज प्रेफर्ड. जैसे ये आप देख रहे हैं कि इसका नाम क्या है, मीथाइल बेंजीन. मीथाइल बेंजीन आप ये भी तो लिख सकते हैं. जैसे बेंजीन में से अगर एक हाइड्रोजन कम हो जाए तो इससे हमारे पास जो ग्रुप बनता है उसको फिनाइल कहते हैं. C6H6 बेंजीन होता है. अगर एक H निकल जाए, C6H5 हो जाए तो उसको फिर फिनाइल कहते हैं. तो इसको आप फिनाइल मीथेन भी लिख सकते हैं. ठीक है. लेकिन प्रेफर्ड जो ज़्यादा अच्छा नाम है वो ये है कि बेंजीन का नाम पेरेंट होगा, वो आखिर में आएगा और सब्स्टिट्यूट पहले आएगा. सो अकॉर्डिंग टू द लार्जेस्ट रूल methyl benzene is preferred. The common name of some compounds are. इसके बाद अगले स्लाइड में आप देखेंगे कि कुछ कंपाउंड के जो कॉमन नेम है ना वो आपको दिए जाएंगे. और ये थोड़ा सा जहन में रखना है कि यहाँ पे जो कॉमन नेम है वही आगे रिएक्शन में भी चलेंगे, वहीं आगे जो है ना इस टॉपिक में चलेंगे, क्योंकि कॉमन नेम इसके जो है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होते हैं. कॉमन नेम की इम्पोर्टेंस बेंजीन के अंदर बहुत ज़्यादा है. वैसे तो हमारे पास सबसे अच्छा सिस्टम जो है वो आयोपिक होता है, लेकिन इसमें कॉमन नेम जो है ना वो बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं. ये देखिए आयोपिक नेम है. बेंजीन में मानो सब्स्टिट्यूटेड. मानो की मीनिंग क्या है आपको पता होना चाहिए. मानो वन को कहते हैं. तो मानो सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन या डेरिवेटिव. बेंजीन के साथ अगर सिर्फ एक ही सब्स्टिट्यूट अटैच हो, एक ही ग्रुप अटैच हो
تو ایسے بنزین کو ہم مانو سبسٹیٹیوٹڈ بنزین کہتے ہیں یا مانو سبسٹیٹیوٹڈ ڈیریویٹیوز آف بنزین کہتے ہیں. اور اگر سبسٹیٹیوٹ کی تعداد ایک سے زیادہ ہو جائے تو اگر وہ دو ہے ڈائی، ویسے اس کو ہم پالی سبسٹیٹیوٹڈ بنزین کہتے ہیں. تو یہاں پر ہم سب سے پہلے مانو سبسٹیٹیوٹ بنزین کے رول پڑھیں گے یا اس کا آئیپک سسٹم کے تحت نیم پڑھیں گے. لیکن ایک چیز میں آپ کو کلیئر کرا دوں کہ یہاں پر جو آئیپک نیم ہے اس سے زیادہ ان کے جو کامن نیم ہے وہ زیادہ یوز ہونے والے ہیں. تو یہ سارے نیم جو آپ کو نظر آئے یہ آئیپک نہیں ہے. اس میں میکسیمم جو ہے وہ ہمارے پاس ٹرائی وائل یا کامن سسٹم کے نام بھی موجود ہے. So mono-substituted derivative of benzene are named by prefixing the name of substitute to the word benzene. تو یہ جیسے کامن سسٹم ہوتا ہے. مینی ایرومیٹک کمپاؤنڈ، میں نے ایرومیٹک آپ کو بتا دیا ہے. ایرومیٹک کمپاؤنڈ کیا ہوتے ہیں؟ بنزین خود بھی ایرومیٹک ہے، اور جن کمپاؤنڈ میں بنزین کی رنگ ہوتی ہے، ایک یا ایک سے زیادہ بنزین کی رنگ موجود ہو، ان تمام کمپاؤنڈس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ایرومیٹک کمپاؤنڈس کہتے ہیں. So they have known by their common or trivial name. جیسے many aromatic compound. وہ بار بار میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ بنزین کے اندر یہ کوالٹی ہے کہ مطلب جتنے ہمارے پاس بنزین یا بنزین سے ریلیٹڈ ایرومیٹک کمپاؤنڈس ہوتے ہیں تو ان میں جو ہمارے پاس کامن نیم ہوتے ہیں وہ زیادہ کامن ہیں، وہ زیادہ یوز ہونے والے ہیں. لیکن ان کے علاوہ ہم یہ دوسرے آئیپک نیم بھی یوز کرتے ہیں. یہاں پہ آپ دیکھ رہے بنزین کے ساتھ C3 کا گروپ اٹیچ ہے. تو اگر بنزین کے ساتھ C3 کا گروپ اٹیچ ہو، اس کا نام میتائل بنزین بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، آپ آئیپک نیم لکھیں گے میتائل بنزین ہی ہوگا. لیکن جس کا جو اسپیشل نیم ہے، یاد رکھنا ہے ٹرائیوائل نیم ہے، وہ ہے ٹالوین. تو اگر یہ کمپاؤنڈ آتا ہے، آپ نے کہیں بھی اس کو دیکھنا ہو یا اس کو پڑھنا ہو تو یہ ہمیشہ ٹالوین کے نام سے آئے گا. اسی طرح اگر بنزین کے ساتھ NH2 کا گروپ اٹیچ ہو تو اس کو آپ امائنو بنزین بھی تو کہہ سکتے ہیں. NH2 کو ہم امائنو گروپ کہتے ہیں تو یہ امائنو بنزین ہے. لیکن اس کا اسپیشل نیم کیا ہے؟ اینالین. تو اینالین کا جو کامن نیم ہے تو اینالین جو ہے یہ بہت زیادہ یوز ہوگا. اسی طرح اگر یہ CH ڈبل بانڈ CH2 کا گروپ آ جائے تو CH ڈبل بانڈ CH2 کا جو گروپ ہوتا ہے اس کو وینائل گروپ کہتے ہیں. تو یہ وینائل بنزین بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کا کامن نیم کیا ہوگا؟ اسٹائرین. اور یاد رکھنا ہے کہ جو آئیپک نیمنگ ہوتی ہے نا اس کے تو رول ہوتے ہیں. وہ بچوں کے لیے یاد کرنا، اس کو پڑھنا تھوڑا سا آسان ہوتا ہے، لیکن پیپر میں عام طور پر وہ اسی طرح کامن نیم دیتے ہیں. تو کامن نیم جو ہے یہ آپ نے یاد کرنے، اور کامن نیم سے جو ریلیٹڈ فارمولے ہیں یہ آپ نے یاد کرنے ہیں. اگلے اسٹرکچر میں آپ دیکھیں بنزین کے ساتھ کاربوکسیلک ایسڈ کا گروپ اٹیچ ہے. تو یہ مطلب کاربوکسیلک ایسڈ سے یہ ایرومیٹک ایسڈ ہے. جیسے اگر بنزین میں کاربوکسیلک ایسڈ کا ایک یا ایک سے زیادہ گروپ آتے ہیں تو ایسے کمپاؤنڈ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ایسے کمپاؤنڈ کو ہم ایرومیٹک کاربوکسیلک ایسڈ کہتے ہیں. تو یہ بیسیکلی ایرومیٹک کاربوکسیلک ایسڈ ہے کیونکہ اس میں COOH کا گروپ ہے تو اس کا نام ہے بنزوئک ایسڈ. اگر OH کا گروپ آتا ہے تو فینول ہوگا. ٹھیک ہے، اگر اسی طرح OC3 کا گروپ آ جاتا ہے، ایتر ٹائپ کا کمپاؤنڈ ہے تو اینیسول ہوگا. NO2 آ جائے تو نائٹرو بنزین. ٹھیک ہے، اور اسی طرح یہاں پہ انہوں نے یہ غلطی کی ہے، یہ غلطی آپ نے تھوڑی سی دیکھنی ہے، بک کے اندر بھی یہ غلطی ہے. تو اس میں یہ کہ اگر برومین آ جائے نا یہاں پر تو یہ انہوں نے یہی فارمولا دوبارہ لکھا ہوا ہے، بنزوئک ایسڈ ہی ہے. لیکن اگر یہاں پہ برومین کا گروپ آتا ہے، جیسے اس سٹرکچر کو آپ اگنور کر لیں اور اس کو آپ ذرا دیکھیں، یہاں پر برومین لگا ہوا ہے تو یہ برومو بنزین ہے. اگر یہ آپ دیکھ رہے نائٹرو کا گروپ لگا ہے، نائٹرو کا گروپ لگا ہو تو پھر نائٹرو بنزین، کلورین کا گروپ لگا ہو تو کلورو بنزین. ٹھیک ہے نا. تو یہ سارے اس کے کامن نیم ہیں، فینول، ٹالوین، اینالین. اس طرح بنزوئک ایسڈ یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ بہت پاپولر یا بہت اسپیشل قسم کے نام ہیں. اور جب تک آپ بنزین کا ٹاپک پڑھیں گے تو آپ لوگوں کا ان چیزوں کے ساتھ تعلق رہے گا، یا یہ چیزیں جو ہے وہ بار بار ان ٹاپکس میں آئے گی. تو یہ کامن نیم ٹالوین، اینالین، اسٹائرین، بنزوئک ایسڈ، فینول، یا اس طرح کے یہ جو ہے نائٹرو بنزین، اس طرح کے جو کمپاؤنڈ ہے وہ اگلے ریئیکشن میں آئیں گے تو ان چیزوں کا آپ نے بہت
خیال کر لینا. اگر سبسٹیٹیوٹ کی تعداد ایک سے زیادہ ہو، مثال کے طور پر آپ دیکھیں یہ دو سبسٹیٹیوٹ ہے، یہاں پر ہم کچھ ٹرم یوز کریں گے آرتو، میٹا اور پیرا. یہ پوزیشن آپ نے سمجھنی ہے کہ آرتو پوزیشن کون سی ہے، میٹا کون سی ہوتی ہے، پیرا پوزیشن کیا ہوتی ہے. بنزین کے ساتھ ایک سبسٹیٹیوٹ اٹیچ ہو، پوزیشن لکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ڈائی سبسٹیٹیوٹ ہو، ٹرائی سبسٹیٹیوٹڈ ہو، اگر جیسے یہ آپ دیکھ رہے ایک گروپ میتائل کا اٹیچ ہے، ایک کلورین کا اٹیچ ہے. فار ایگزامپل یہ گروپ ہم کنسیڈر کرتے ہیں. اب دیکھیں اس کے ساتھ یہ جو کاربن ہے، اس سے جو ایڈجسنٹ کاربن ہے یہ والے، یعنی یہ 2 پوزیشن اور یہ 6، ان کو ہم آرتو کہتے ہیں. تو جہاں پر بھی سبسٹیٹیوٹ اٹیچ ہو، اس سبسٹیٹیوٹ کے کاربن کے ساتھ جو ایڈجسنٹ کاربن ہوتے ہیں ان کو ہم آرتو کہتے ہیں. پھر ان آرتو پوزیشن پہ جیسے یہ 3 اور 5 ہے، ان کے ساتھ جو ایڈجسنٹ پوزیشن آ رہی ہے یہ والی، ان کو ہم میٹا کہتے ہیں. اور میٹا کے بعد میٹا کے ساتھ جو ایڈجسنٹ پوزیشن آئے گی اس کو پیرا کہتے ہیں. اب یہ تھوڑا سا خیال کرنا ہے، مثال کے طور پر اگر یہ C3 کا گروپ یہاں، یعنی یہ ضروری نہیں ہے کہ 2-6 پوزیشن ہمیشہ آرتو ہو، یا 3-5 پوزیشن ہمیشہ میٹا ہو، یا 4 پوزیشن ہمارے پاس پیرا ہو. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ سبسٹیٹیوٹ کدھر اٹیچ ہے. فار ایگزامپل اگر یہ میتائل کا سبسٹیٹیوٹ یہاں پہ اٹیچ ہو تو پھر یہ آرتو پوزیشن ہوگی، یہ میٹا پوزیشن ہوگی اور یہ پیرا ہوگی. اگر آپ کلورین کے لحاظ سے پوزیشن لکھتے ہیں تو یہ آرتو پوزیشن ہوگی، یہ میٹا پوزیشن ہو جائے گی، یہ پیرا ہو جائے گی. بہرحال جہاں بھی جس پوزیشن پہ بھی سبسٹیٹیوٹ اٹیچ ہو تو اس سبسٹیٹیوٹ کے ساتھ جو اٹیچ پوزیشن ہے اس کو آرتو، جو سبسٹیٹیوٹ آپ کنسیڈر کریں گے، جو سبسٹیٹیوٹ آپ لیں گے، اسی کاربن کے ساتھ جو اٹیچ پوزیشن ہے وہ آرتو ہے، اس کے ساتھ جو ایڈجسنٹ اٹیچ پوزیشن ہے وہ میٹا ہے، اور اسی طرح اس کے بعد جو پوزیشن آتی ہے میٹا کے بعد اس کو ہم پیرا کہتے ہیں. آرتو کو ہم شارٹ کٹ او سے ریپرزینٹ کرتے ہیں، میٹا کو ہم ایم سے ریپرزینٹ کرتے ہیں، اور پیرا جو ہے وہ ہم پی سے ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو یہ بھی ہم مطلب جب ہم کامن سسٹم میں نیمنگ کرتے ہیں تو آرتو پیرا سے بھی کرتے ہیں. If the substitutes are different and one of them is an alkyl group, the numbering is started from the ring carbon which is linked to the alkyl group, and the second substitute get the lowest possible number. یہ رول جو ہے نا، اس میں تھوڑی سی مطلب وہ ہے کنفیوژن ہے، لیکن وہ پنجاب کی جو ٹیکسٹ بک سے میں نے سلائڈ بنایا ہوا ہے اگلے میں آ جائے گا، اس میں یہ رول ذرا زیادہ آپ کو کلیئر ہو جائے گا، کیونکہ وہاں پر ہمارے پاس آرڈر آف پریارٹی ہوتی ہے. تو ہم پریارٹی آرڈر کو دیکھ کر اس کے مطابق ہم نمبرنگ کرتے ہیں. جیسے میتائل گروپ کی پریارٹی کلورو سے زیادہ ہوتی ہے تو اس کو ہم پوزیشن 1 دیں گے. باقی اس کے بھی وہی رول ہے، رول آف لیسٹ، کہ ہم اس سائڈ سے نمبرنگ باقی رینک کی کریں گے کہ جس سائڈ سے اگلے سبسٹیٹیوٹ کو سب سے کم نمبر مل جائے. مثال کے طور پر آپ ادھر سے نمبرنگ کریں گے تو 1 2 3 4 5 پہ آ جائے گا، آپ ادھر سے کریں گے تو 1 2. اس کو ہم نے پوزیشن 1 کیوں دی؟ کیونکہ یہ پریورٹی آرڈر میں پہلے آتا ہے. اب پریورٹی آرڈر جو ہے وہ اگلے سلائیڈز میں آ جائے گی، اس میں آپ کو باقاعدہ ایک لسٹ ملے گی، اس لسٹ کے اندر جو گروپ پہلے آئے گا اس کی پریورٹی پہلے ہوتی ہے، اور جو گروپ پریورٹی آرڈر میں نہیں ہے ان کی پریورٹی پھر نیکسٹ نمبر پہ آتی ہے. When a common name is used, the substitute which is responsible for name، مثلا یہ آپ دیکھیں جس کو آپ پوزیشن 1 دیں گے تو وہ ہمارے پاس پیرنٹ کمپاؤنڈ ہوتا ہے. وہ کیا ہوتا ہے؟ پیرنٹ کمپاؤنڈ. جیسے آپ دیکھو یہاں سے یہاں تک آپ کریں گے، یعنی اگر آپ یوں کر لیں کہ کلورین کو آپ اگنور کر لیں کہ یہ نہیں ہے تو یہ ٹالوین ہوگا، کیونکہ جس کو آپ پوزیشن 1 دیں گے اس کے لحاظ سے بنزین کی پریورٹی اس کی پریورٹی ہوگی، اور وہی بنزین کا پیرنٹ نیم بھی کنسیڈر ہوتا ہے. تو یہ ٹالوین ہے. اگر یہ سی ایل آپ اگنور کر لیں تو یہ ٹالوین ہے. 2 پوزیشن پر کلورو ہے، یہ سبسٹیٹیوٹ ہے. لیکن یہ پوزیشن آرتو بھی ہے، اس کے ساتھ یہ ایڈجسنٹ ہے، یہ آرتو بھی ہے. تو یہ آپ لکھ سکتے ہیں کہ یہ آرتو کلورو ٹالوین ہے، یا آپ آئیپک نیم لکھیں گے تو 2 کلورو ٹالوین آ جائے گا. اس میں آپ دیکھیں او ایچ کی پریارٹی سی ایل سے زیادہ ہے، اس کو آپ پوزیشن 1 دیں گے. یہاں سے آپ نمبرنگ کریں گے یہ 3 پہ آ جائے گا، یہاں سے کریں گے تو 1 2 3
4 पे आ जाएगा. तो रूल ऑफ लीस्ट के मुताबिक आप नंबरिंग उस साइड से करेंगे कि जिस साइड से सबसे कम नंबर सब्स्टिट्यूट को मिल जाए. ये सब्स्टिट्यूट है और ये पूरा OH समेत ये बेंजीन पेरेंट कंपाउंड है. पेरेंट कंपाउंड आप देखें, अगर बेंजीन के साथ OH का ग्रुप अटैच हो तो हम इसको फिनोल कहते हैं. आप लोगों ने पहले पिछले स्लाइड में पढ़ा है या देखा है. तो ये फिनोल है. ये किस पोजीशन पर है, ये देखें 1 पोजीशन जिसको आप देंगे उसके लिहाज से पेरेंट नेम आएगा. तो ये 1 2 3, ये आर्थो, ये मेटा. तो ये मेटा क्लोरोफिनोल भी आप लिख सकते हैं और इसको 3 क्लोरोफिनोल भी आप लिख सकते हैं. तो ये आइपिक नेम है और ये इसका कॉमन नेम है. इसको आप देखें 1 2 3, ये 4 पे आ रहा है. तो 4 पे आने का मतलब क्या है कि ये आपके पास 4 ब्रोमो टालवीन फिनोल हो जाएगा. अगर आप इसको कॉमन सिस्टम में लिखते हैं तो ये आर्थो, फिर मेटा और ये पैरा पोजीशन, तो पैरा ब्रोमो बेंजीन आ जाएगा. तो इसी तरीके से आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की हमारे पास नेमिंग आती है. तो यहाँ तक आप कर ले. बाकी जो है इसके बाद जो हमारे टॉपिक है वो ये वाला टॉपिक कभी ख़त्म नहीं हुआ, क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इसमें मैं आपको प्रायोरिटी ऑर्डर भी कराऊंगा और मैंने एक पेज जो है वो पंजाब की टेक्स्ट बुक से लिया हुआ है, वो भी मैं आपको कराऊंगा. तो अभी ये टॉपिक हमारा ख़त्म नहीं हुआ. जब ये ख़त्म हो जाए तो फिर इंशाल्लाह हम वो दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे. साथ साथ ये कोशिश आप कर ले कि बुक के अंदर एक सेल्फ असेसमेंट एक्सरसाइज है, उसको भी आप देख ले. उसके अंदर जो है ना कुछ क्वेश्चन है, नेमिंग है, तो वो आप कोशिश कर ले कि वो नेमिंग जो है आप खुद कर ले, ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो. अगर कोई इसके समझने में आपको प्रॉब्लम आती है, आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं, पढ़ते हैं, तो वो आप मुझसे जो है ना वॉइस मैसेज के थ्रू या वैसे मैसेज कर लिया करें, तो मैं इंशाल्लाह वो टॉपिक आपको बताऊँगा. ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़.